सिटी में मुजाहिल बिल्ली आपको खुश आमदीद करता है। और जो बर्बरियत गज़ा में हो रही है, जो इसराइल का फ़लस्तीनियों का मिटाने का मिशन है, साल होने को आ रहा है। और अब ऐसा लगता है कि बरतानिया और यूरोप बयान कलाम मुजाहरे कर रहे हैं। अरब ममालिक की तो उससे ज़्यादा बेइज्जती है कि उनकी उसकी झलक भी आपको दिखाऊंगा। और इसीलिए आज नेतन्याहू इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ये कह रहा है कि मैं गज़ा पर मुकम्मल कंट्रोल किए बग़ैर अपनी जंग जारी रखूँगा। और ये ट्रंप जो सारी दुनिया में अमन की बात कर रहा है, दूसरी तरफ तवज्जो बटाने के लिए उसने नेतन्याहू को बिल्कुल खुला छोड़ दिया है। बल्कि ये मंसूबा पेश किया है कि 10 लाख फ़लस्तीनियों को जो है लीबिया मुंतकिल कर दिया जाए। आप देखें कि अब तक कोई तकरीबन 57,000, कुछ लोग कहते हैं 61,000 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। जी 61,000, और 1,20,000 तकरीबन शदीद ज़ख्मी हुए हैं। आज ही की इत्तला है कि 93 फ़लस्तीनियों को शहीद किया गया। और आप देखें किस तरीके से जुर्रत से सारी दुनिया के आंखों में आंखें डालकर यूनाइटेड नेशन, सिक्योरिटी काउंसिल, बड़े बड़े महज़ब मुल्क, नाम नहाद इस्लामी और अरब मुल्क, इन सब को कह रहा है नेतन्याहू कि मैं अपना मिशन मुकम्मल करूँगा, यानी गज़ा से मुकम्मल फ़लस्तीनियों का ख़ात्मा। हमारे साथ डॉक्टर सलमा मलिक, डॉक्टर फरहा नाज़ हैं। डॉक्टर साहिबा, क्या इसको सब कुछ जो मैंने झलकियाँ दिखाईं उसके बाद कुछ कहने की गुंजाइश रहती है? अरब मुल्क, इस्लामी मुल्क इतनी सफ़ाकी तकरीबन ख़ात्मे के ही करीब है, और हम क्या कर रहे हैं? डॉक्टर सलमा मलिक। जी डॉक्टर साहिबा, सॉरी आपकी सलमा आवाज़ नहीं आ रही है। आवाज़ नहीं आ रही डॉक्टर सलमा। मैं आप तक आता हूँ। डॉक्टर फरहा, आपने सलमा तक, सॉरी कुछ यही इंटरनेट की प्रॉब्लम है। आपने देखा जो मैंने चंद झलकियाँ दिखाई, उससे अंदाज़ा हुआ होगा। क्या कहा जाए इस पर डॉक्टर फरहा? देख- देखिए, एक चीज जो ये सब देखने के बाद जहन में आता है कि क्या हम लोग इतने, वो जो कहते हैं ना, कमजोर हो चुके हैं। मुस्लिम उम्मा की मैं बात अगर करूं कि यहाँ पे एक फलस्तीनी, एक गाजा के शहरी के साथ जो हो रहा है उस पर कोई आवाज नहीं उठ रही है। पर्टिकुलरली मिडिल ईस्ट की अगर बात की जाए, आवाज तो सब कोई उठा रहा है, हर कोई बात कर रहा है, लेकिन वो आवाज पहुंच नहीं रही कहीं पे। तो डेफिनेटली उस आवाज में कुछ कमी है, कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए उस आवाज की जो गूंज है वो सुनाई नहीं दे रही है हमें। अनफॉर्चुनेटली इवन वेस्टर्न वर्ल्ड में भी जब हम देखते हैं तो यहाँ पे दो किस्म के अब ब्लॉक्स बनना शुरू हो गए हैं। डेफिनेटली वन ब्लॉक इज हु इज लाइक काउंटरिंग दिस जेनोसाइड, और वो भी फलस्तीन में हो रहा है, जो गाजा में हो रहा है, उन तमाम तमाम बच्चे, औरतों, मर्द जो भी है उन सब के साथ खड़े हुए हैं। एंड दे आर ऑल दोज पीपल जो कह रहे हैं कि ये जेनोसाइड रोका जाए, जिस तरीके से भी हो वो किया जाए। फिर उसके साथ, जैसे आपको मैंने बताया, एक दूसरा ब्लॉक भी पाया जा रहा है। व्हेन वी टॉक अबाउट ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोग्राम्स, तो कहा जा रहा है कि बॉर्डर पे इतने ट्रक्स खड़े हुए हैं कि जो 1 महीने का राशन उन तमाम लोगों को दे सकते हैं जो भूख के मारे उनकी जाने जा रही है। बमों के तो आप छोड़े, उनके तो हर किस्म की जुल्म और सितम का उन पे एक उसकी जो इंतहा है वो की जा रही है। लेकिन वो ट्रक्स इसलिए नहीं अलाउ की जा रही है क्योंकि नेतन्याहू समझते हैं कि वो ट्रक्स, वो खुराक, वो तमाम असिस्टेंस, जो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, वो हमास तक जाएगी। तो यहाँ पे ये डिवीजन वेस्ट में हुई हुई है कि लोग अब कह रहे हैं कि अगर खुराक दी जाती है, असिस्टेंस दी जाती है, तो वो हमास को पहुंचेगी। ये नहीं कि जो गाजा के लोग हैं वो खुद देंगे, क्योंकि वो खुद उनको खाना चाहिए, उनको दवाई चाहिए, उनको पानी चाहिए, उनको वो तमाम जरूरत की चीजें चाहिए। लेकिन उनका ये मानना है कि जो हमास के लोग हैं वो उनसे छीन के ले जाएंगे। But like, under this kind of understanding, how can you deny basic human right assistance to the people जिनकी जिंदगी तबाह नहीं, बर्बाद हो लेकिन रही है, वो मर रहे हैं? फरहा बीबी, ये तो यानी अभी आज यूनाइटेड नेशन का मैं पढ़ रहा था, उन्होंने कहा अभी तक मुतासरीन को कोई इमदाद नहीं मिली। बड़ा दावा जी किया जा रहा था कि हमारी तंजीमें और मजहबी जमातें वहाँ तक पहुँच गई हैं और मिस्र तक अगर पहुँच जाती। डॉक्टर सलमा मलिक ने हमें ज्वाइन किया। सलमा, आपने ने जो अभी अपने प्रोग्राम की इब्तदा जिन मनादिर से की, एक तरफ बच्चों की चीखें, नेतन्याहू के दावे, और दूसरी तरफ आपने देखा कि क्या किस सफाकाना अंदाज में इसराइल के सरपरस्त
ٹرمپ کا جو ہے ہمارے یو اے ای میں استقبال ہو رہا ہے, تالیاں بج رہی ہیں, اس کے بعد کیا رہ جاتی ہے ان کی مورلٹی, ان کی انسانیت ڈاکٹر سلمہ؟ جی بریلی صاحب, کوئی انسانیت نہیں رہ جاتی. دیکھیں آپ کتنی بھی مذمت کریں یہ بات کم ہے. ڈاکٹر فرح بھی جو بات کر رہی تھیں, جو ایک لاجک بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے کہ اچھا یہ حماس کے پاس جائے گی, تو یہ ایک وہ کانٹیکٹ جس سے امداد کو یہ روک سکیں یا ایک کلاؤڈ رکھ سکیں. پر بات سمپل یہ ہے کہ کہیں سے امداد جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. آس پاس کے جو ملک ہیں, مسلمان ملک ہیں, ان کو یہ دکھائی نہیں دے رہا کہ ان کے برادر اسلامی لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ جان بوجھ کے جا رہے ہیں تاکہ ان کی اگلی نسل نہ بڑھ سکے, اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور یہ آج کی کہانی نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ ہمیں 1.5 سال سے کہانی ملی ہوئی ہے. اور میں I'm sorry I'm using the term کہانی for the sake of using it. یہ تو قصہ 70 سالوں سے زیادہ کا ہے, یہ 7-8 دہائیوں کا قصہ ہے. اور اگر عرب ممالک چاہتے تو یہ تو مسئلہ کبھی بنتا ہی نہ, اور یہ بہت جلدی ریزالو ہو جاتا. پر ہر کوئی اپنے اپنے مینس کے پیچھے, ہر کوئی اپنے اس کے پیچھے. ابھی میری ملاقات ایک ویسٹرن اسکالر سے ہوئی, تو ان سے جب میں نے کہا کہ آپ لوگ بڑی سلیکٹیو انٹرپریٹیشن کرتے ہیں اور اپلیکیشن کرتے ہیں ہیومن رائٹس کی, تو انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو آپ لوگوں کو کہا ہے کہ آپ ان سارے فلسطینیوں کو ابزارب کر لیں, اور ہم فلسطین کو, غزہ کو ایک رویارہ بنا دیتے ہیں, اور اس سے ٹورزم جنریٹ ہوگا. تو میں نے ان سے کہا کہ جس ملک کے آپ باشندے ہیں وہاں ہٹلر نے یہی حرکتیں کی تھی, تو پھر سمجھ آتی ہے کہ یہ دیکھیں سب کچھ آپ کیوں. دونوں ماشاءاللہ بڑا آپ کو عبور ہے انٹرنیشنل ریلیشن پر. ڈاکٹر فرح, اگر آپ دیکھیں کہ یعنی یہ جو ہم تو دیکھیے نا, ٹھیک ہے ابھی ہم لوگوں نے بڑا کشمیر کے ایشو کو زندہ کیا ہے, عملاً تو ایک لحاظ سے ہماری پولیٹیکل سویلین گورنمنٹس کشمیر کو بھول ہی چکی ہیں, وہاں بھی تو 1 لاکھ لوگ شہید ہوئے تھے. یہ تو ابھی ایک جنگ نے ایک دم سے اسے ابھارا ہوا, ایک الگ, میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا اس وقت, لیکن یہ تو اس وقت سے شروع ہوا جب جمال عبد الناصر جو سب سے بڑی آواز تھا اسے ختم کیا گیا, نہر سوئس کو قبضے میں لیا گیا, پھر جارڈن کو کس طرح ختم کیا گیا, ہمارے سامنے شام کو ابھی جو ختم کیا گیا ہے, لبنان کو خاموش کر دیا گیا ہے, ایک ایران فاصلے پر ہے. اور اب اسی لیے وہ منصوبہ پیش کر رہے ہیں نا کہ ان 10 لاکھ جو ہیں فلسطینیوں کو ہم لیبیا منتقل کر دیں. یعنی وہ تو ان میں ٹھیک ہے 1 سال 2 سال 5 سال لگیں گے, وہ تو اپنے مشن پہ جا رہی ہیں. ہم کیا کر رہے ہیں؟ میں یہ نہیں کہوں گا سوری ٹو سے, شرمناک طریقے سے آپ نے دیکھا نہیں ٹرمپ کا جس طریقے سے استقبال کیا گیا عرب ورلڈ میں اسرائیل کے سرپرست. اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے ڈاکٹر فرح ناز؟ دیکھیں ایک چیز, اگر ٹرمپ صاحب وزٹ کرتے ہیں مڈل ایسٹرن کنٹریز, گلف میں, دیٹس دیئر پرسنل بزنس, سو وی شوڈ ناٹ گیٹ انٹو دیئر کلچرل نارمس ٹریڈیشنز, وہ الگ چیز ہے. ہاں ایک چیز جو مجھے, آئی ایم سوری اف آئی جسٹ گو اگینسٹ دی اسٹانس دیٹ یو آر پکنگ اپ. جب ٹرمپ صاحب گئے ہیں, انہوں نے سعودی عربیہ میں بات کی ہے, تو ایم بی ایس نے کہا انہیں کہ جب انہیں کہا گیا کہ اسرائیل کو ایکسیپٹ کرو, سو ہی واز ٹولڈ بائی ایم بی ایس کہ ہم تبھی ایکسیپٹ کر پائیں گے once you acknowledge Palestine. So that نہیں, was اگر a انہوں نے very نہیں good کیا, لیکن یو اے ای mark. نے تو ایکسیپٹ کر لیا. یو اے ای نے تو باقاعدہ اسناد اس دن قبول کری جس دن شہادتیں ہوئی تھی فلسطین میں, آپ کو یاد ہوگا یقیناً. جی بالکل بالکل, آپ کی بات 100% صحیح ہے, لیکن یو اے ای نے اپنے, میرے خیال سے وہ اپنا آپ بھی بھول چکے ہیں. اگر آپ ایون وزٹ بھی کرتے ہو, یو کانٹ فائنڈ اٹ لائک اے مسلم کنٹری ایٹ آل. تو وہ تو ان کے جو طور طریقے ہیں وہ تو مختلف ہو چکے ہیں ہم سب سے. تو وی شوڈ جسٹ لائک ناٹ گیٹ انٹو کہ کون کیا کر رہا ہے کیوں نہیں لے پا. فار ناؤ فلسطینینز, غازنز, دے نیڈ اور سپورٹ. ان کو وہ خوراک چاہیے, وہ چیزیں چاہیے جو وہ چاہ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ ایک اور بھی پرابلم ہو رہی ہے جو ڈاکٹر سلمہ بھی ریفر کر رہی تھی, کہ the concept is کہ وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کو پرابلم ہے, اگر غازنز یہاں پہ لڑائی ہو رہی ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ بھوک اور افلاس سے اور گولیوں سے اور بموں سے اور دھماکوں سے مر رہے ہیں, سو اوپن دا بارڈرز ٹو دیم, لیٹ دیم گو. وہ ایجپٹ کو کہہ رہے ہیں بارڈر کھولو, ان کو نکلنے دو یہاں پہ. تو the main goal is کہ وہ ان کو وہاں پہ رکھنا نہیں چاہ رہے ہیں. they just want them to evacuate, to leave this place. so وہ وہاں پہ علاقہ ان کا ہو جائے. جو ابھی نتن یاہو صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ علاقہ جو ہے I will get hold of the entire territory, وہ شروع دن سے کہہ رہے ہیں, وہ ابھی تک کہہ رہے ہیں, because out of the fear. یہ تو ایک انہوں نے وہ جو کہتے ہیں نا ایک ایکسکیوز بنائی ہوئی ہے that Hamas is here. But is it all about Hamas? I don't see it's about Hamas. It's about cleaning the territory from the people of Palestine. یہاں پہ ایون جب ٹرمپ صاحب نے بات کی ہے جانے اس وزٹ کے بعد کہ like Palestine needs to be recognition اور یہ سارا کچھ,
थोड़ी बहुत बात हलचल हुई है, और उसी हलचल के नतीजे में मैं देख रही हूँ कि यूके ने कहा, ऑस्ट्रेलिया जो इसमें कुछ नहीं कह रहा था, उसने भी कहा कि खुराक दी जाए, ये तमाम चीजें दी जाए। इट वाज ऑल बिकॉज पर ऑफ हाँ, आज व्हेन भी ट्रम्प यूनाइटेड नेशन ने, आज भी यूनाइटेड नेशन की तरफ से मैं पढ़ रहा था, उन्होंने कहा अभी तक उनको इमदाद नहीं मिली। दूसरे, मैं सॉरी टू से इस बात पे गलत करूंगा कि यूएई बगैर सऊदी अरब के इजाज़त के बगैर ये इक़दाम कदम ही नहीं कर सकता, तो उसकी क्लाइंट स्टेट है वो और अमेरिका। तीसरे जो बात है, असल में जो उनका प्लान है जिसमें वो भी कामयाब होते चले जा रहे हैं, को क्या कहते थे कि मर जाएगी मखलूक तो इंसाफ करोगे, अब तो वो यहाँ पर आ गए कि नहीं आप खाली करें, और ऐसा लग रहा है कि मजबूर हो जाएंगे, ख़ास तौर पर शाम के ख़त्म होने के बाद, हाफिज़ सईद जितना भी उससे इख्तलाफ करें उनकी लीडरशिप से, और लेबनान के पीछे हटने के बाद। तो आप ये तो बिल्कुल बड़े जो चाह रहे थे वो हो रहा है ना। और हमारा जो, हम पाकिस्तान सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क माशाल्लाह, एटमी ताकत। देखिए, जो वो अचीव करना चाह रहे हैं वो 7 अक्टूबर से लेकर यही एक ऑब्जेक्टिव है कि लोगों को यहाँ से निकाल फेंको, ताकि वो अपनी मर्जी के मुताबिक लोगों को यहाँ पे आबाद कर सके। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो गई थी कि इजिप्ट वाज नॉट ओपनिंग द बॉर्डर्स ऑन ऑल द पीपल हु वर स्ट्रैंडेड एंड हु वर फेसिंग द प्रॉब्लम्स देयर। तो ये एक इशू हो रहा था। मिडिल ईस्ट के जिन ममालिक की आप सब बात कर रहे हैं, वो खुद एक बहुत बड़े भूचाल से गुजर रहे हैं, चाहे वो लेबनान हो, चाहे वो जॉर्डन हो, चाहे वो सीरिया हो, चाहे वो यमन हो। वहां पे जो स्ट्रॉन्गर है, लाइक सऊदी अरेबिया, यूएई, वी लुक अप टू देम, लेकिन वो कुछ नहीं कर पा रहे बिकॉज दे आर ऑल लाइक स्ट्रॉन्ग एलाइज ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, एंड दे, I can't say openly, but like they have some kind of terms and conditions with Israel as well. यहाँ पे लेकिन जो प्रॉब्लम एक और बात भी है फरा, एक और बात भी है जो मैं डॉक्टर सलमा से शेयर करना चाहता हूँ कि इस मामले में अगर हमें बड़ा, जब कोल्ड वॉर का ज़माना था, तो उस वक्त जब वियतनाम वॉर थी या कोरिया वॉर थी या जहाँ या क्यूबा था, तो बहरहाल सोवियत यूनियन सुपर पावर खड़ा था। अब आज हम देख रहे हैं कि चीन और सोवियत यूनियन जैसे मुल्क जो अमेरिका के वैसे कन्फर्ट करते हैं, लेकिन उनको कोई अरब वर्ल्ड से, सॉरी टू से, कोई फ़लस्तीनियों से डॉक्टर सलाम अलैकुम कोई दिलचस्पी नज़र नहीं आ रही। प्रैक्टिकली क्या करा चीन ने, जो हमारा हिमालय से ज़्यादा बड़ा दोस्त है, या सोवियत यूनियन ने? देखिए बरेलवी साहब, जो आपका सेंटिमेंट है वो हर एक मुसलमान का सेंटिमेंट है जो बहुत अपने लिए दिल में दर्द रखता है फ़लस्तीनियों के लिए। पर देखिए, सबसे पहले तो दर्द उठना चाहिए ना मुसलमान मुल्कों से। ये बाकी ममालिक तो अपने-अपना इंटरेस्ट का गेम खेल रहे हैं, और फ़लस्तीन के मामले में चीन अगर कोई स्टांस लेता ये है कि नहीं मुसलमान तो लेता, सिंबॉलिक वर्ड हो गया सलमा आजकल, ये छोड़िए आप, जो जी, बिल्कुल मुसलमान मुल्कों में सिंबॉलिक वर्ड हो गया। मुसलमान और पाकिस्तान देखिए, में उसमें जो पाकिस्तानियों के साथ जो कुछ कर रहे हैं ना, एक अब ये मेन बड़ा चीज़ है सिंबॉलिक वर्ड हो गया है जो कि मुसलमान का। पाकिस्तान कर सक जी, जो पाकिस्तान सॉरी बिल्कुल, पर जो जी। पाकिस्तान कर सकता है वो ये है कि क्योंकि अभी हमारे पास यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंटशिप है, तो हम उसको इस्तेमाल करें, जहाँ हद तक इस्तेमाल कर सकते हैं, इस कॉज़ को आगे बढ़ाने के लिए, इसके लिए आवाज़ उठाने को और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए। नहीं, लेकिन डॉक्टर फरज सिक्योरिटी काउंसिल का मुझे लास्ट ईयर अच्छी तरह याद वाक़ है कि 16 ममालिक थे जिसमें अक्सर मुसलमानों की थी। हम कश्मीर का रेजोल्यूशन उसमें नहीं ला पाए थे। आपको इल्म है, यानी सिक्योरिटी काउंसिल के पहले जो उसका जो इजलास हो रहा था, उसमें ये कश्मीर तक का जिक्र नहीं है, फ़लस्तीन तक का जिक्र नहीं है। डॉक्टर फरहानाज बरेलवी साहब, एक चीज़ मैं आपको कहूँगी कि हमें 2 चीज़ों को इकट्ठा, आप मैडम फरह से ज़रूर ये बात कीजिए, पर एक बात मैं अपनी तरफ से ये कहूँगी कि हम 2 डिफरेंट, ऑल्दो इन दोनों केसेस में बहुत ममासलत है, बट फ़लस्तीन की जो अभी एक क्रिटिकलिटी है, अल्लाह का लाख-लाख फ़ज़ल है, कश्मीर में अभी वो हालात नहीं है, और अल्लाह ना करे कि वो हों। Although Modi is reading the same book as Netanyahu has read, but the thing is कि यहाँ जो एक ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रॉफ है, उसकी तरफ इंटरनेशनल वर्ल्ड की अटेंशन लाना ज़्यादा मुमकिन है, और पाकिस्तान वो कर सकता है बखूबी एहसन, बमुकाबिल इसके कि जब आप बात कर रहे हैं कि कश्मीर के ऊपर हमने रेजोल्यूशन की कोशिश की थी। हाँ, डॉक्टर फरहा, अगर मैं आपसे कंक्लूडिंग वर्ड पूछूँ इस हवाले से कि यानी एक सॉरी टू से, जबकि हम लोग एक बिल्कुल एक ऐसी बेबसी लाचारगी सी सूरत हाल है, आर्गूमेंट भी इरेलीवेंट लगने लगे हैं। हम आप जो गुफ्तगू कर रहे हैं, चले हम कोशिश कर रहे हैं कि इस इशू को इस हद तक ज़िंदा रखें कि जहाँ जहाँ हमारे पाकिस्तान में इधर लोग सुन रहे हैं उसको रखें, और कोई, लेकिन वो भी शायद इस पोजीशन में ना हो कि कुछ कर सकें, क्योंकि तो ऐसा लगता है कि लास्ट वॉर जो है नेतन्याहू ले आया है फ़लस्तीनियों के लिए।
डॉक्टर फराह? देखिए एक चीज उनकी तो जिंदगी जिसकी खत्म हो रही है तो उसके लिए तो ये वाकई में लास्ट वॉर ही है। बट वी इफ वी लुक इनटू द लार्जर ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट, तो नेतन्याहू गाजा पे कब्जा करना चाहते हैं। ही जस्ट वांट टू टेक इट ओवर, नथिंग बियॉन्ड इट और नथिंग मोर देन दैट। दिस इज व्हाट ही इज एमिंग फॉर। अगर इस लड़ाई को कोई रोक सकता है, नेतन्याहू को कोई रोक सकता है, तो वो जो मुस्लिम उम्मा की आप बात कर रहे हैं, ये उनके बस का काम नहीं है। हम इज़राइल से पंगा नहीं ले सकते हैं। हम में उतनी शायद वो सकत अभी नहीं है कि हम जाके इज़राइल से पंगा लें। हम इंडिया के साथ भी जो लड़ लेते हैं, वो भी हमारे लिए मेरे ख्याल से काफ़ी है। बट हूएवर कैन मुझे कहते हैं ना, जो नेतन्याहू के डिसीजन को इन्फ्लुएंस कर सकता है, दैट इज़ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। वो यूके है, वो कनाडा है, वो ऑस्ट्रेलिया है। इसके जो स्ट्रॉन्ग पार्टनर्स, सपोर्टर्स हैं, दे कैन डू इट। But they have now started talking about it, which is a good gesture, which is like a recognition to the fact that they recognize कि जो humanitarian assistance उनको नहीं पहुंच पा रही है, and why they started talking about it. जब एक UN ने लफ्ज कहा, भी, नॉट ए सिंगल वर्ड ड्यूरिंग हिज विजिट, और जो कतर और सऊदिया का और यूएई का किया, मैंने ऑन रिकॉर्ड एक लफ्ज भी नहीं देखा कि अरब हुक्मरानों ने इनको कहा हो ट्रम्प को कि आप फ़लस्तीन में जो कुछ जेनोसाइड हो रहा है उसके लिए कुछ करें। देखिए वो ये सारे प्लीजर्स है। जो आप प्लीजर्स की बात करते हैं, तो प्लीजर्स से आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? आई एम टॉकिंग अबाउट ऑल दोस कंट्रीज हु मैटर इन दिस मैटर। वो ममालिक है जो इजराइल को सपोर्ट कर रहे हैं वन वे और दी अदर। जब तक वो सपोर्ट उससे नहीं हटेगा, तब तक कुछ नहीं हो सकता। जैसे यूके ने कहा कि मैं कोई डिफेंस डील्स नहीं करूंगा, कोई भी अरेंजमेंट्स नहीं करूंगा, जब तक यू डोंट स्टॉप दिस वॉर, अंटिल यू जस्ट अलाउ द ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस टू रीच द पीपल ऑफ गाजा। तो ये ममालिक जो कर सकते हैं, we have to look up to them, we have to put pressure on, we have to keep मुझे कहते हैं ना, अपने जो हमारी हमसे हो सकता है जिस हद तक, we should keep doing it, and probably this is the outcome that everybody has now started talking about it. ठीक है डॉक्टर फरानाज, आपको मुझे इल्म है कि ज़रा एक ब्रेक के बाद जाना है। डॉक्टर सलमा हमारे साथ हैं, हमें ज्वाइन करेंगे। फ़लस्तीन के एक नुमाइंदे भी मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। जी, तो आप देख रहे थे कि नेतन्याहू किस जाराना अंदाज में, इसलिए कि उन्हें ना अरब ममालिक पर कोई ख़तरा, दूसरे ट्रम्प की सरपरस्ती ने ये इस जगह ये यानी इतनी खुदसरी आ गई है कि कहते हैं गज़ा का मुकम्मल कंट्रोल किए बगैर जंग जारी रखेंगे। 53,000 के करीब शहीद हो गए, कहते हैं इसमें 18,000 बच्चे भी शहीद हैं। साबिर अबू मरियम साहब सेक्रेटरी जनरल फ़लस्तीन फाउंडेशन हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर सलमा मलिक भी हमारे साथ हैं। साबिर साहब, ये आपने देखा, मनाजिर देखे, फिर इनका दावा देखा, क्या रह जाता है? यानी मैं तो कहता हूँ ना, इस पर तबसरा या तजिया या रद्द अमल, ये जो भयानक किस्म की स्क्रीन पर हमें नज़र आ रहे हैं मनाजिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मुजाहिद बरेलवी साहब, सबसे पहली बात यह है कि जो नेतन्याहू है वो एक वॉर क्रिमिनल है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने, क्रिमिनल कोर्ट ने उनको वॉर क्रिमिनल डिक्लेयर किया है, उनके वारंट जारी हैं। और ये जो इस तरह से वो कह रहे हैं कि पूरा गज़ा हमारे कंट्रोल में होगा और हमास हार चुकी है, फलां हो चुका है, इनके कहने से कुछ नहीं होगा। देखिए नेतन्याहू पहले दिन से क्या चाहते थे, वो पूरे गज़ा को खत्म करना चाहते थे। गज़ा के 22 लाख लोगों को वो गज़ा से बाहर निकालना चाहते थे। हमास को खत्म करना चाहते थे, लबनान को तबाह करना चाहते थे, लबनान के अंदर अपनी फौजें नाफिज करना चाहते थे। लेकिन उसके रिजल्ट में क्या हुआ? रिजल्ट ये है कि आज के दिन तक भी 33 इस्राएली कैदी उन्होंने खुद मारे हैं, कुछ उन्होंने छुड़वाए हैं जो मायदे के तहत छूटे थे, और बाकी अभी भी फलस्तीनी मुजामत के पास बाकी है। जो गज़ा के लोग हैं वो इस वक्त भी वो अपने मलबे के ढेर पर बैठे हैं, और घर जो उनका मलबे का ढेर है वो वहां बैठकर इस चीज का ऐलान कर रहे हैं कि ना हम यहाँ से निकलेंगे, ना हम कहीं जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने, नेतन्याहू ने उनको पहले भी ऑफर की है, वो भूख से मर रहे हैं, उनके बच्चे प्यास से मर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम आपको रोटी देते हैं, हम आपको पानी देते हैं, आप यहाँ से निकल कर यहाँ पर आ जाए, लेकिन वो वहां से हटने को तैयार नहीं है। फिर ये इतना बड़ा दावा कर रहे हैं कि हमास हार चुकी है। हार जीत का फैसला कैसे होता है? हार जीत का फैसला ये होता है कि जब जंग में आपके ऑब्जेक्टिव्स पूरे हो जाएं। तो यहाँ तो एक भी ऑब्जेक्टिव जो है वो गासिब इस सेमनी रियासत का पूरा होता हुआ वो नजर नहीं आ रहा। मेरा ख्याल है कि ये इनकी खुद इस तरह की बातों को कहना, ये इस बात की दलील है कि ये इनकी शिकस्त का एतराफ है, कि ये खुद इस वक्त ये बुखलाहट के अंदर है। और मैं आपको बता दूं कि नेतन्याहू इस वक्त एक अंदरूनी खलफशार का भी शिकार है सियासी तौर पर, कि ट्रंप और इनके दरमियान भी जो 3 हफ्ते पहले थोड़ी सी खटपट शुरू हुई थी, वो भी हमारे पास इतलात हैं कि वो तेजी से आगे बढ़ रही है। फिर इनके 2 शिद्दत पसंद वजीर हैं, एक फ्रेगलन है और दूसरे स्मोट्रिच हैं। दोनों ने यहां तक बयान दिए हैं कि अगर वो
یہ غزہ کے اندر کوئی امداد آئی، کوئی بھی چیز اگر آئی تو پھر ہم یہاں سے استعفیٰ دے دیں گے. یعنی حکومت گرنے کے بھی خطرات ہیں. امریکہ کی جو پالیسیز صاحب ہیں، آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں خدا کرے آپ کا تبصرہ اور تجزیہ صحیح ہو، میرے خیال میں کوئی 18,000 بچے شہید ہو گئے کہ اس کے بعد کوئی گنجائش رہتی ہے وہاں پر؟ بالکل آپ صحیح فرما 53,000 رہے ہیں. ہو گئے. آج تک اقوام متحدہ کہہ رہا ہے کہ ان کو کوئی غذا تک معمولی نہیں ملی. ڈاکٹر سلمہ جو بالکل. ہمارے جس پر امید کا اظہار کر رہے ہیں صابر صاحب، یا کہہ رہے ہیں کہ انٹرنل ریسٹرکچر ہے اور شاید ٹرمپ نے ان کو یہ کہہ دیا ہے، بہرحال ان کا ایک موقف ہے. کیا کہیں گی ڈاکٹر صاحبہ؟ دیکھیے، ڈاکٹر سلمہ. ڈاکٹر سلمہ جی، ڈاکٹر سلمہ آواز آپ کی نہیں آ رہی ہے. سمپل ہے جی. اب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بات بڑی سمپل ہے جی. نیتن یاہو اور اس کے جو ہواری ہیں وہ بیسیکلی تو یہ چاہتے ہیں کہ نہ صرف یہاں سے سارے فلسطینی پہلے غزہ کو ٹارگٹ کریں گے، جب غزہ خالی ہو جائے گا، غزہ کے مسلمانوں کو ختم کر دیں گے، تو اس کے بعد پھر وہ جو باقی ٹیریٹریز ہیں پیلسٹائن کی، ان کو بھی آہستہ آہستہ اسی طرح وائپ آؤٹ کریں گے. کیونکہ یہ خطہ جو ہے یہ ریسورس رچ ہے، یہ خطہ جو ہے اس میں بہت پوٹینشیل ہے جو کہ اسرائیل اپنے پاس مکمل اس کا کنٹرول چاہتا ہے. مسلمان ارد گرد کے کمزور بھی ہیں، بے پرواہ بھی ہیں، اور ان کو کوئی اس چیز سے لینا دینا نہیں ہے کہ یہاں مسلمانوں کا جینوسائیڈ ہو رہا ہے. ہم نے آج تک کسی نے یہ لفظ نہیں اٹھایا، یہ بات نہیں کی. جینوسائیڈ کا الفاظ جو استعمال کیے گئے ہیں، اس کی پہلی دفعہ جو ہمیں بات سننے کو ملی وہ نان مسلم ممالک کی طرف سے تھا. بٹ بیسیکلی نیتن یاہو یہی چاہتا ہے کہ جو اگر رہ گئے ہیں تو ان کو سزا دی جائے، ان تک خوراک نہ پہنچے، ان تک امداد نہ پہنچے. اور وہ بلیٹنٹلی شروع میں تو ڈھک چھپ کے بہانے سے ہسپتالوں پہ اٹیک کرتا تھا، اب تو وہ کھل کے اٹیک کرتا ہے، سینہ ٹھوک کے اٹیک کرتا ہے. ٹھیک. اور کوئی سینکچری وہاں اس نے نہیں چھوڑی. اس کو یہ پتا ہے کہ میری باس پرس کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے. امریکہ بھی آ کے جو بات کرے گا کرے گا. نیتن یاہو پہ میں اس بات پہ بھی اگری نہیں کروں گی کہ امریکی ایڈمنسٹریشن کا کوئی بہت کنٹرول ہے. جس طرح اسرائیلی لابی کا ساری دنیا پہ کنٹرول ہے، تو وہ دنیا کو کنٹرول کرتی ہے بجائے اس کے کہ دنیا اس کو کنٹرول کرتی ہے. سو دے آر ڈوئنگ وٹ ایور دے وانٹ ٹو ڈو. ہاں، اگر یہ ہو سکتا ہے کوئی ایک آئیڈیل ورلڈ میں کلیکٹیو ڈیسیژن میکنگ ہو جس میں سارے لوگ مل کے ایک ہیومینیٹیرین کاز کی خاطر اس ملک کو یا نیتن یاہو کو ہٹائیں، اس شیطان صفت نہیں ہے، اس شیطان کو ہٹائیں، اس درندے کو ہٹائیں، اور اس کے بعد اس جگہ کو. صابر صاحب، آپ نے دیکھا کہ اس دوران ٹرمپ نے دورہ کیا جیسے سب کچھ ہو رہا تھا، اور ایک وہ دیکھیں کھڑے ہو کر اتنی تالیوں کی گونج میں آپ کے ان کا استقبال ہوا، اور وہاں تو بال بچھائے گئے یو اے ای میں جو پورا وائرل تصویریں ہو رہی ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیے کتنی شفاقی کہ جو آپ سوری ٹو سے آپ کا ہو سکتا ہے تب تک دوسروں کو بڑا انٹرنل کا شکار ہے ٹرمپ ان سے. جی ہاں بالکل. دیکھیں، میں جو پہلی بات عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت میں یہ بتانا چاہ رہا تھا جہاں پر تباہی اور بربادی ہے وہاں پر فلسطینیوں کی فتح اور کامیابی اور ان کی کامیابیاں ہیں. ورنہ آپ دیکھیں اگر خربوں ڈالر بھی ہم خرچ کرتے تو انٹرنیشنل کورٹ سے ہم اسے وار کرمنل ڈکلیئر نہیں کروا سکتے تھے. لیکن یہ کیا فرق پڑا؟ اس سے کیا فرق پڑ گیا؟ آپ نے وار کرمنل ڈکلیئر کرا دیا، کیا فرق پڑ گیا؟ وار کرمنل، وہ تو کرمنل تھے، وہ تو کرمنل تھے. ڈکلیئر کرنے سے کیا ہوا؟ 1 منٹ صرف دے دیجئے، میں اس پہ عرض کرتا ہوں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر اس وقت جو نیتن یاہو نے لاسٹ اپنا جو امریکہ کا دورہ کیا تھا تو اسے اپنا جہاز کا روٹ تبدیل کرنا پڑا کیونکہ کئی یورپی ممالک کی حکومتیں اس وقت تیار ہیں جو اسے گرفتار کرنا چاہتی ہیں. تو یہ بلاخر ایک چھوٹی سی تبدیلی سمجھ لیں آپ اس کو. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں. دوسری جو بات آپ نے فرمائی ہے، جی ہاں، یہ بڑی بے شرمی ہے، یہ بڑی بے حسی ہے کہ ایک ایسی حکومت کا پریزیڈنٹ کہ جس نے اربوں ڈالر کا ویپن وہاں پر غاصب ریاست کو دیا ہے کہ جہاں فلسطین میں جینوسائیڈ، ایتھنک کلینزنگ، مسکر سب کچھ انہوں نے کیا. اس کے بعد جب وہ ہماری مقدس سرزمین پر آیا تو وہاں اس کا بڑا وارم ویلکم کیا گیا. پھر جب دوسری جگہوں پر گیا تو ایک سے بڑھ کر ایک نے اس کے سامنے اپنے آپ کو بچھا دیا. ایک نے اس لیے 600 ارب ڈالر دیے، اس نے کہا کہ میری جو بادشاہت ہے قائم رہے. دوسرے نے 1 خرب 200 ارب ڈالر دیے اس کو، اس نے کہا کہ میرے تعلقات جو ہے نا فلاں سے زیادہ ہونے چاہیے. تیسرے نے اس سے زیادہ دے دیے، اس نے کہا کہ ان دونوں سے زیادہ میرا کنٹرول ان کے اوپر ہونا چاہیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑی بے شرمی ہے. یہ پیسہ جو مسلمانوں کی دولت ہے، جو ہم لوگوں کی دولت ہے، یہ مسلمانوں کے کوآپریشن کے لیے خرچ ہونی چاہیے، مسلمانوں کی یونٹی کے لیے خرچ ہونی چاہیے. افسوس کی بات ہے غزہ میں ہمارے بچے بھوک اور پیاس سے مر رہے ہیں، لیکن اسرائیل کی غاصب فوج جو منرل واٹر پیتی ہے وہ ہمارے مسلمان ملکوں سے جاتا ہے. تو یہ ایک ایسی صورتحال میں ہم زندگی جی رہے ہیں
کہ جہاں پر جب ہم سب کچھ گھوم پھر کر دیکھتے ہیں، پھر اپنے فلسطینیوں کو جب دیکھتے ہیں، ان کی استقامت کو، ان کے صبر کو، ان کے حوصلے کو جب دیکھتے ہیں، تو پھر ہم یہی کہتے ہیں کہ بھائی آپ کی قربانیوں کو سلام، اور ان قربانیوں کے بعد بھی آپ اسٹینڈ لیے ہوئے ہیں، آپ نے دشمن کے مقاصد کو ناکام کیا ہوا ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ڈاکٹر سلمہ، بس یہ تو اس پر ہم بہت زیادہ گفتگو جاری رکھتے ہیں، لیکن کم سے کم اس ایشو کو کوشش ہوگی کہ ہماری کہ اسکرینوں پر تو کم از کم زندہ رکھیں کہ بےسی ہمارے اندر بھی بہت آ گئی ہے، یعنی ہماری زندگی نارمل کے مطابق ہے اتنا بڑا جینوسائیڈ، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر غزہ میں جو کچھ ہو گیا تو کیا ہم محفوظ رہ سکیں گے؟ یہ بھی ذرا ذہن میں رہنا چاہیے۔ ڈائیویل کو اجازت دیجیے، شکریہ۔